जिस देश में सिर्फ रेगिस्तान और रेत के पहाड़ हों और जिसके पास खुद का पीने का पानी भी ना हो, वो दुनिया में इतनी तरक्की करेगा ये किसी ने भी नहीं सोचा था। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में मौजूद एक ऐसे शहर की जहां आज से 30 साल पहले सिर्फ रेत ही रेत थी, जिसको आज पूरी दुनिया दुबई के नाम से जानती है। जिस रेगिस्तान में लोग आना भी पसंद नहीं करते थे, वहाँ अब पूरी दुनिया का आना जाना लगा रहता है। इस रेल पेल के पीछे ऐसे दिमाग हैं जिन्होंने रेगिस्तान को भी ऐसा मॉडर्न सिटी बना दिया है जहां अब हर किस्म का ऐशो आराम मिल सकता है। इसकी दुबई से लेकर बुर्ज अल अरब तक और डांसिंग फाउंटेन से लेकर अंडर वाटर एक्वेरियम तक दुबई में ऐसे बेशुमार प्रोजेक्ट्स मौजूद हैं जो शायद आपने पहले कभी ना देखे हों। लेकिन दुबई के चंद ऐसे फ्यूचर प्रोजेक्ट्स भी हैं जो लॉन्च तो चंद सालों के बाद होंगे, लेकिन उन प्रोजेक्ट्स की वजह से दुबई की शोहरत और कामयाबी नेक्स्ट लेवल पर जा पहुंचेगी। आइए जानते हैं दुबई के उन फ्यूचर प्रोजेक्ट्स के बारे में जिनकी लॉन्च से दुबई की चमक दमक मजीद बढ़ जाएगी। नंबर 1, दुबई क्रीक टावर। दुबई की कामयाबी शुरू हुई थी 2010 में, जब दुबई ने दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग बुर्ज खलीफा को लॉन्च किया था। 2716 फीट ऊंची बादलों को फाड़ कर निकलने वाली इस बिल्डिंग में हैरत अंगेज तौर पे 163 स्टोरीज बनाई गई थी। लेकिन बुर्ज खलीफा ने सिर्फ अपनी हाइट की वजह से ही दुनिया भर से लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट नहीं किया, बल्कि बुर्ज खलीफा के पास चंद और वर्ल्ड रिकॉर्ड्स भी मौजूद हैं, जिसमें दुनिया का सबसे ऊंचा ऑब्जर्वेशन डेक, दुनिया का सबसे ऊंचा रेस्टोरेंट और दुनिया की सबसे तेज चलने वाली लिफ्ट्स भी शामिल हैं। लेकिन ये हम सबको मालूम है कि दुबई का ये फेम हमेशा के लिए नहीं है। जी हाँ, जो वर्ल्ड रिकॉर्ड पहले से मौजूद थे उनको तोड़कर दुबई ने अपने नए वर्ल्ड रिकॉर्ड्स तो बनाए हैं, लेकिन जाहिर है उनको भी एक ना एक दिन जरूर कोई तोड़ेगा। बुर्ज खलीफा का रिकॉर्ड तोड़ने के लिए सऊदी अरब के शहर जद्दा में जद्दा टावर की कंस्ट्रक्शन भी चल रही है, जो अभी तक की इंफॉर्मेशन के हिसाब से 3280 फीट ऊंची बिल्डिंग होगी, यानी बुर्ज खलीफा से भी 564 फीट ऊंची। जद्दा टावर ना सिर्फ बुर्ज खलीफा की ऊंचाई का रिकॉर्ड तोड़ेगा, बल्कि बुर्ज खलीफा के बनाए गए दूसरे भी कई रिकॉर्ड तोड़ने का मंसूबा सऊदी बिल्डर्स बना चुके हैं। जैसा कि दुनिया का सबसे ऊंचा ऑब्जर्वेशन डेक और हेलीपैड भी जद्दा टावर में मौजूद होगा। साथ साथ बुर्ज खलीफा में टोटल 57 एलिवेटर्स हैं, जबकि ये रिकॉर्ड तोड़ने के लिए जद्दा टावर में 59 एलिवेटर्स बनाने का प्लान किया गया है। अगर ये मंसूबा कामयाब हो गया तो दुबई के फेम को जद्दा टावर की वजह से खासा नुकसान पहुंचेगा, और जाहिर है जब फेम को नुकसान पहुंचेगा तो दुबई के बिजनेस और टूरिज्म पे भी काफी इफेक्ट पड़ेगा। इस चीज से बचने के लिए जद्दा टावर के टक्कर में दुबई भी मैदान में उतर चुका है। जी हाँ, जहां जद्दा में जद्दा टावर की कंस्ट्रक्शन चल रही है, वहीं दुबई में भी एक और बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन जोरों शोरों से चल रही है, जिसको दुबई क्रीक टावर का नाम दिया गया है। दुबई क्रीक टावर के बिल्डर एमआर प्रॉपर्टीज ने अभी तक इसकी टोटल हाइट डिस्क्लोज नहीं की, लेकिन इनका प्लान यही है कि इनको दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग दुबई में ही रखनी है। अगर जद्दा टावर की हाइट वाकई में 3280 फीट रखी गई तो दुबई क्रीक टावर की हाइट को बढ़ाकर इतना कर दिया जाएगा कि वो जद्दा टावर से ऊंची हो जाए। दुबई क्रीक टावर की कंस्ट्रक्शन पर होने वाले खर्चे का एस्टीमेट $1 बिलियन बताया जा रहा है, जो 75 अरब रुपए बनते हैं। फिलवक्त जद्दा टावर के बिल्डर्स ने टावर की कंस्ट्रक्शन रोकी हुई है, क्योंकि जिन सऊदी प्रिंसेस ने जद्दा टावर में इन्वेस्टमेंट कर रखी थी उनको सऊदी गवर्नमेंट ने करप्शन केसेस की वजह से अरेस्ट किया हुआ है। अब क्योंकि जद्दा टावर का काम भी रुका हुआ है, तो एमआर प्रॉपर्टीज ने भी दुबई क्रीक टावर का काम रोका हुआ है। लेकिन ये बात तो कंफर्म है कि आने वाले 1-2 सालों में बुर्ज खलीफा नहीं बल्कि दुबई क्रीक टावर दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग होगी। नंबर 2, डायनेमिक टावर। आखिरकार लोग ऊंची बिल्डिंग से एक ना एक दिन तो जरूर बोर हो जाएंगे। इसके लिए दुबई ने ऐसे मेगा प्रोजेक्ट्स भी स्टार्ट कर दिए हैं जो आने वाले सालों में दुबई के बिजनेस को मजीद बूम कर देंगे, और इन प्रोजेक्ट्स में से एक प्रोजेक्ट है डायनेमिक टावर। बेशक ये टावर हाइट में बुर्ज खलीफा से काफी कम होगा, लेकिन इसमें एक ऐसी चीज भी है जो दुनिया में किसी भी टावर में मौजूद नहीं। जी हाँ, इस टावर में टोटल 80 फ्लोर्स रखे गए हैं, लेकिन ये 80 फ्लोर्स कोई आम फ्लोर्स नहीं, बल्कि ये हर वक्त गोल घूमते रहेंगे, जो दूर से देखने पर लोगों को वाकई एक अनदेखा मंजर पेश करेंगे। डायनेमिक टावर में रहने वाले लोग अपने फ्लोर्स की रोटेशन स्पीड भी कंट्रोल कर सकेंगे। सनसेट देखने का मूड हो या सी व्यू देखने का, फ्लोर्स को रोटेट
بیٹھ کر کے اپنی مرضی کے نظارے آرام سے دیکھے جا سکیں گے۔ جو ٹیکنالوجی اس ڈائنامک ٹاور میں استعمال ہوگی وہ واقعی بہت ہی انوکھی ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اس ٹاور کے ہر فلور کی کنسٹرکشن سائٹ پر نہیں بلکہ فیکٹری میں الگ سے کی جائے گی، اور بعد میں یہ فلورز ٹرانسپورٹ کر کے سائٹ پر پہنچائے جائیں گے اور ایک کے اوپر دوسرا فلور رکھ کر بلڈنگ کو کمپلیٹ کیا جائے گا۔ بلڈرز کا ماننا ہے کہ اس طریقے سے اس میں لگنے والا خرچہ 30% کم ہوگا، لیکن پھر بھی اس پروجیکٹ میں ٹوٹل $1.2 بلین سے بھی زیادہ خرچہ ہوگا، جو تقریباً 90 ارب روپے بنتے ہیں۔ نمبر 3، میوزیم آف دا فیوچر۔ دبئی میں بنایا جانے والا یہ میوزیم نیکسٹ جنریشن ٹیکنالوجی کی ایک شاندار ایگزامپل ہوگا۔ اس میوزیم میں پرانے زمانے کی چیزیں نہیں بلکہ آنے والے وقت کی ٹیکنالوجی دیکھنے کو ملے گی، جن کو دیکھ کر انسانی دماغ دنگ رہ جائے گا۔ جی ہاں، میوزیم کے اندر انسانی دماغ کے کارنامے اور ٹیکنالوجی سے بھرپور چیزیں بنائی جائیں گی۔ میوزیم کے اندر روبوٹس وہاں آنے والے انسانوں کا بھرپور استقبال کریں گے۔ اس کے علاوہ روبوٹس اپنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے ایسے کارنامے کر کے دکھائیں گے جو شاید کبھی انسان بھی نہیں کر سکتا۔ ساتھ ساتھ روبوٹک کارز، موٹر سائیکل اور روبوٹک ڈرونز کی نیکسٹ جنریشن اس میوزیم میں شوکیس کی جائے گی۔ یہ میوزیم دبئی میں شیخ زاید روڈ پر بنایا جا رہا ہے، جس پر لگنے والا خرچہ ابھی تک 1000 کروڑ روپے بتایا جا رہا ہے۔ نمبر 4، ہائپر لوپ ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جو انتہائی کم وقت میں انسان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچا سکتی ہے، اور وہ بھی بہت کم خرچ میں۔ ہائپر لوپ ایک بہت بڑا ٹیوب ٹنل ہے جس میں چھوٹی چھوٹی کیپسولز میں انسان بیٹھ کر ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹریول کر سکتے ہیں۔ یہ پوری ٹیکنالوجی الیکٹرک بیسڈ ہے، یعنی اس میں کسی قسم کا بھی فیول استعمال نہیں ہوتا۔ ہائپر لوپ میں چلنے والی کیپسولز 1123 کلومیٹر پر آور کی اسپیڈ سے ٹریول کر سکیں گی۔ یہ اسپیڈ کئی ہوائی جہاز کی اسپیڈ سے بھی زیادہ ہے، جبکہ ان کے چلنے سے اندر بیٹھے لوگوں کو کسی قسم کا بھی شور سنائی نہیں دے گا۔ ان کیپسولز میں ونڈوز تو نہیں ہے، لیکن ان میں ہر پیسنجرز کے لیے انٹرٹینمنٹ اسکرین ضرور موجود ہوگی۔ فی الوقت یہ ہائپر لوپ دبئی سے ابوظہبی کے لیے لانچ کیا جائے گا، جو اس 1 گھنٹے کے سفر کو حیرت انگیز طور پہ صرف 12 منٹوں میں ہی پار کر لے گا۔ دبئی میں اس ہائپر لوپ کا اسٹیشن برج خلیفہ کے قریب، جبکہ ابوظہبی میں اتحاد ٹاورز کے آس پاس بنایا جائے گا۔ نومبر 2020 میں ہائپر لوپ کا سکسیسفل ٹیسٹ رن بھی کیا جا چکا ہے۔ حیرت انگیز طور پہ ہائپر لوپ کو بنانے میں ہر کلومیٹر پر 225 کروڑ روپیوں کا خرچہ آئے گا، یعنی صرف دبئی سے ابوظہبی کے لوپ پر 312 ارب روپیوں کا خرچہ آنے والا ہے۔ بات ابھی یہاں ختم نہیں ہوئی۔ یہ تو ہو گیا ہائپر لوپ جو دبئی اور ابوظہبی کو زمین سے ہی کنیکٹ کرے گا، لیکن دبئی سے انڈیا تک ہائپر لوپ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ جی ہاں، یونائٹڈ عرب ایمریٹس اور انڈیا کے درمیان ہونے والی ایک میٹنگ میں یہ پروجیکٹ ڈسکس ہوا تھا، جس کو دبئی کے فیوچر پروجیکٹس کی لسٹ میں شامل کر لیا گیا ہے۔ دبئی اور انڈیا کے شہر ممبئی کے درمیان سمندر کے ذریعے یہ ٹنل بنایا جائے گا، جس میں ہائی اسپیڈ ٹرین چلے گی اور صرف 2 ہی گھنٹے میں یہ سفر پار کیا جا سکے گا۔ یہ انڈر واٹر ٹنل سمندر کے باٹم پر نہیں بلکہ سمندر کی سطح پر ہی تیرتا رہے گا، اور ٹرین کے اندر موجود لوگ سفر کے ساتھ ساتھ سمندری دنیا بھی دیکھ سکیں گے۔ 2000 کلومیٹر کی اس دوری کو پار کرنے کے لیے یہ ٹرین 1100 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلے گی، اور اس انڈر واٹر ٹرین ٹنل کے ذریعے دونوں ملکوں کے درمیان انسان تو سفر کریں گے ہی، لیکن ساتھ ساتھ آئل بھی انتہائی کم قیمت پر ٹرانسپورٹ کیا جا سکے گا۔ نمبر 5، الادین سٹی۔ دبئی کریک پر 4000 ایکڑ پر بننے والی یہ ہے دبئی الادین سٹی۔ یہ پروجیکٹ الادین اور سندباد کی اسٹوری سے امپریس ہو کر بنایا جا رہا ہے، جس میں تمام بلڈنگز کی شکل الادین کے چراغ جیسی ہیں۔ ہر بلڈنگ ایک دوسرے سے ایئر کنڈیشن ٹنل کے ذریعے آپس میں جڑی ہوں گی۔ الادین سٹی میں ہوٹلز، آفیسز، شاپس، فلیٹس تو ہوں گے ہی، اور ساتھ ساتھ 900 گاڑیوں کی پارکنگ اسپیس بھی ہوگی۔ یہ پروجیکٹ دبئی کی گورنمنٹ کی طرف سے بنایا جا رہا ہے، جس پر تقریباً 1125 ارب روپیوں کا خرچہ ہوگا۔ نمبر 6، جمیرہ بے آئی لینڈز۔ دبئی کا نام سنتے ہی سب سے پہلے ہمارے دماغ میں آتے ہیں مین میڈ آئی لینڈز، جس کی ایک جیتی جاگتی ایگزامپل دبئی میں پام جمیرہ کے نام سے موجود ہے۔ یہ پام جمیرہ کھجور کے درخت جیسا آئی لینڈ سمندر میں بنایا گیا تھا، جہاں پر رہائش 2007 میں ہی اسٹارٹ ہو چکی تھی۔ یہ پام جمیرہ سمندر میں پتھر اور ریت ڈال کر انتہائی مہارت سے بنایا گیا، لیکن اتنے بڑے آئی لینڈ پر پتھر اور ریت ڈالنے کی ٹرانسپورٹنگ کاسٹ اتنی کم نہیں تھی۔ پام جمیرہ کو بنانے میں تقریباً 900 ارب روپیوں کا خرچہ آیا تھا، اور اس خرچے میں 112 ارب روپیوں کا اٹلانٹس ہوٹل شامل نہیں
नहीं है, जिसमें वाटर पार्क्स और अंडर वाटर एक्वेरियम भी मौजूद है। पाम जुमेरा इतना बड़ा है कि इसको स्पेस से भी देखा जा सकता है। पाम जुमेरा की कामयाबी के बाद दुबई की गवर्नमेंट एक और मैन मेड आइलैंड बना रही है, जिसको जुमेरा बे आइलैंड का नाम दिया गया है। इस आइलैंड की शक्ल एक सी हॉर्स से मिलती जुलती है। जुमेरा बे आइलैंड का काफी तर हिस्सा कंप्लीट कर लिया गया है, जिसमें यॉट क्लब, अपार्टमेंट्स और एक 5 स्टार लग्जरी बुल्गारी होटल भी मौजूद है। नंबर 7, दुनिया का सबसे ऊंचा फेरिस व्हील जो अभी अमेरिका के शहर लास वेगस में मौजूद है, उसका रिकॉर्ड भी बहुत जल्द दुबई तोड़ने वाला है। जी हाँ, दुबई मरीना पर दुनिया का सबसे ऊंचा फेरिस व्हील बनाया जा रहा है, जिसकी हाइट 210 मीटर बताई जा रही है। इस व्हील में टोटल 45 कैप्सूल्स हैं, जिन पर एक ही वक्त में 1400 लोग दुबई मरीना के शानदार नज़ारे देख सकेंगे। ये फेरिस व्हील पूरी तरह से तैयार है, सिर्फ इसकी लॉन्च कोविड-19 की वजह से डिले हो गई थी। इस व्हील को बनाने में 2000 करोड़ रुपयों से भी ज्यादा का खर्चा आया था, जो 2021 में किसी भी वक्त लॉन्च हो सकता है। उम्मीद है ये वीडियो भी आप भरपूर लाइक और शेयर करेंगे। आप लोगों के प्यार भरे कमेंट्स और लाइक्स का बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में।